के रंग प्यारों के संग साल भर ना मिलने वालों की मुलाकात का वक्त आ गया। ईद मनाने के लिए परदेसियों की घरों को वापसी। मुल्तान रेलवे स्टेशन बस स्टैंड पर मुसाफिरों का रश, बसें कम पड़ गईं। प्यारों के लिए तोहफे भी ले लिए, आंखें अपनों को देखने की मुंतज़िर। ईद मनाने के लिए परदेसियों के घरों को वापसी। ट्रांसपोर्टर्स की ओवरचार्जिंग रोकने के लिए टीमें तश्कील। असिस्टेंट कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ इरफान हंजरा कहते हैं, जायद किराया वसूली पर सख्त कार्रवाई होगी, गाड़ियां बंद कर दी जाएंगी। ईद करीब आते ही बहावलपुर पर भिखारियों की अलगार। खरीदारी के लिए आने वाले शहरी अजियत से दो चार। कोई भी चीज खरीदने के लिए खड़े होने पर भिखारी घेर लेते हैं। शहरियों के लिए जान छुड़ाना मुश्किल, भीख न मिलने पर बद्दुआएं भी देते हैं। ये भिखारियों ने बहुत तंग कर रखा है। हर जगह पे जहाँ भी रुकते हैं वहीं आ जाते हैं। गाड़ी पे होते हैं, पैदल होते हैं, मरीज के साथ होते हैं। मरीज को एक लेके साथ परेशान होते हैं, साथ में ये भी परेशान करते हैं। यहाँ पे फकीर आके कस्टमर से बहुत ज़्यादा बदतमीजी करते हैं। ख़ास तौर पे लेडीज़ उनको हाथ लगाती हैं, उनकी जेबों से पैसे निकालती हैं। कस्टमर को जब पता चलता है वो चला जाता है, तो उसके बाद आके वो हमसे ये गिला करता है कि हमारी जेब कट गई है। ईद सर पर आ गई मगर शॉपिंग अभी मुकम्मल नहीं हुई। तरंडा मोहम्मद पनाह के शहरियों ने मार्केट का रुख कर लिया। कहते हैं कपड़े और दीगर अशिया खरीद ली हैं, अब जूते लेने आए हैं, लेकिन महंगाई ने कहीं का नहीं छोड़ा। ईद करीब आते ही चूड़ियों की मार्केट में रश। खवातीन और बच्चियां मुनफरिद और रंग बिरंगी चूड़ियां खरीदने में मसरूफ। ग्राहकों का रश देखकर दुकानदारों की चांदी हो गई। ईद की आमद मुल्तान के बाजारों की रौनकें बबाला। खरीदारों का रश बढ़ने लगा। तिल्ले और मोती वाले खुस्सों की मांग में इजाफा। दुकानदारों का कहना है कि कपड़ों के साथ मैचिंग रंग के खुस्से ऑर्डर पर भी तैयार किए जाते हैं। ईद करीब आते ही मुल्तान के बाजारों में गहमा गहमी। कपड़ों के साथ मैचिंग जूते खरीदना अभी बाकी। खवातीन के लिए मैचिंग ज्वेलरी और पर्स भी होना जरूरी। नए कपड़े और मैचिंग जूते खुशियों को दुबाला कर देते हैं। शहरी पुरजोश। ईद पर अवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ अवलीन तरजीह है। डीपीओ मियांवाली अख्तर फारूक की सिक्योरिटी के हवाले से गुफ्तगू। कहा पाकों में एहलकार तैनात होंगे। हवाई फायरिंग व व्हीलिंग पर सख्त एक्शन होगा। शहरी मशकूक अफराद की फौरी इत्तला दें। ईद उल फितर पर इमरजेंसी से निपटने के लिए प्लान जारी। बहावलपुर में मराकज़ सेहत के अमले की छुट्टियां मनसूख। डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर्स मुतालिका तहसीलों के फोकल पर्सन्स मैटरनल और चाइल्ड हेल्थ सर्विसेज दस्तयाब होंगी। बहावलनगर में ईद के मौके पर सफाई के खुसूसी इंतजाम। वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की तरफ से सफाई प्लान जारी। चौक मंजिलाबाद में कैंप भी कायम। शहर 12 सेक्टर्स में तकसीम। खुसूसी स्क्वाड भी तश्कील। बहावलपुर चिड़ियाघर जनूबी पंजाब के शहरियों की बड़ी तफरीगाह। ईद उल फितर पर शहरियों की कसीर तादाद में आमद मुतवक्के। जानवरों के जंगले मुरम्मत करने का काम मुकम्मल। झूलों के फिटनेस सर्टिफिकेट भी हासिल कर लिए गए। सिक्योरिटी सख्त। दूसरी जानिब तौसा में डीजी वाइल्ड लाइफ मोहम्मद अंसर चट्ठा और लीगी रहनुमा ख्वाजा निजामुल महमूद ने चिड़ियाघर का इफ्तिताह कर दिया। पाकिस्तान बैतुल माल अल मुस्तफा वेलफेयर का ऐसा इक़दाम। खानपुर में इफ्तारी के लिए मुस्तकीन में खाना तकसीम। 40,000 से ज्यादा खाने के पैकेट दिए गए। खवातीन ने रोजाना मुफ्त खाना मिलने पर मुंतज़मीन का शुक्रिया अदा किया। भक्कर में स्वीट होम के बच्चे ईद की खुशियों में शामिल। सैयद मुर्तजा आशिक की जानिब से 100 यतीम बच्चों में कपड़े और गिफ्ट तकसीम। इफ्तार डिनर भी दिया गया। तोहफे मिलने पर बच्चों की खुशी दी थी।
عید کے رنگ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے بچوں کے سنگ چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں رہائش پذیر بچوں میں عید تحائف تقسیم، بچوں کو نئے کپڑے اور جوتے دیے گئے۔ عید پر رنگارنگ پروگرام کا اہتمام بھی کیا جائے گا۔ اے سی کروڑ چودھری نور محمد کا ٹی ایچ کیو ہسپتال اینڈ ٹراما سینٹر فتح پور کا دورہ، مختلف وارڈز کا معائنہ، مریضوں سے خیریت دریافت کی، صفائی ستھرائی کا نظام بہتر نہ ہونے پر اظہار برہمی۔ میں نے ابھی ٹی ایچ کیو ہاسپٹل وزٹ کیا۔ میں وقتاً فوقتاً وزٹ کرتا رہتا ہوں۔ میڈم میرا بدار صاحبہ کے حکم کے مطابق ڈپٹی کمشنر صاحبہ نے ہماری اے سی صاحبہ کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے کہ ہم ہفتے میں ہر روز ٹی ایچ کیو وزٹ کریں گے۔ یہ بھی ایک روٹین کا وزٹ ہے، تو میں وقتاً وقت آتا رہتا ہوں۔ آج میں نے مریضوں کے جو اٹینڈنٹ ہیں ان سے ملاقات کی ہے، ان کو دیکھا ہے، تو دوائی کے لحاظ سے اور دی گئی سہولیات کے حوالے سے مریضوں کے اٹینڈنٹ جو ہیں وہ مطمئن دکھائی دیے۔ 1 سے 15 اپریل تک اسکولوں کے اوقات کار میں تبدیلی، مارننگ شفٹ 7:30 سے 1 بجے، سیکنڈ شفٹ 12 بجے سے شام 4 بجے تک ہوگی۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے ترمیمی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ جمعے کے روز پہلی شفٹ 7:30 سے 11:30 جبکہ سیکنڈ شفٹ 2:30 سے شام 4 بجے تک ہوگی۔ ترنڈا محمد پناہ میں روہی کی خبر پر ایکشن، صوبائی محتسب کا بوائز پرائمری اسکول پنو آرائی میں سہولیات کے فقدان کا نوٹس۔ 7 اپریل کو ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سے تفصیلی رپورٹ طلب، روہی نے فرنیچر اور بجلی نہ ہونے کی خبر نشر کی تھی۔ سخی سرور میں ممبر صوبائی اسمبلی سردار احمد خان لغاری سے چیف خلنگ حاجی ملک ارشاد حسین کی ملاقات، علاقائی سیاسی صورتحال مسائل پر تبادلہ خیال، سابق چیئرمین نے علاقے کے مسائل سے آگاہ کیا۔ ویب کو ملتان میں نجکاری کا عمل تیزی سے جاری، مشتہی 3 آسامیوں پر تعیناتیاں مکمل، میاں انصار محمود چیف فائنینشل آفیسر، عبدالرحمان چیف سپلائی چین مینجمنٹ آفیسر اور کمپنی سیکرٹری کی نشست پر ساجد یعقوب انصاری تعینات۔ جنوبی پنجاب میں صحت دشمن عناصر کی شامت، پنجاب پور اتھارٹی کی کارروائیاں، کوٹدو میں 100 لیٹر جوس، 60 کلو کیمیکل، 10 کلو زائد المیعاد اشیاء تلف، جامپور میں 150 لیٹر آئل تلف، مجموعی طور پر 1,80,000 روپے جرمانہ، ادھر بیرا میں اصلاح تک واٹر فلٹریشن پلانٹ سیل۔ ہاٹا ملتان میں مبینہ بے ضابطگیاں، ڈپٹی ڈائریکٹر خالد محمود کے گرد گھیرا تنگ، غیر قانونی نقشہ جات کی منظوری پر درجنوں کیسز زیر سماعت، ڈائریکٹر اور ڈپٹی ڈائریکٹر کے دفاتر کو تالے، کام ٹھپ، ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن کا کرپٹ عناصر کو عبرت کا نشان بنانے کا اعلان۔ ترقیاتی کام کا مقصد عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنا ہے، احمد پور شیخ قیامی آباسی فلائی اوور 4 سال میں بھی مکمل نہ ہو سکا، کام کے سست روی سے تاجر اور اہل علاقہ اذیت کا شکار ہیں، مٹی اڑنے لگی، فلائی اوور کے اطراف کاروبار متاثر۔ بہاڑی انتظامیہ تجاوزات معافی کے سامنے بے بس، کارروائیوں کے باوجود تجاوزات کی بھرمار، ریڑھی بانوں کا سڑکوں پر قبضہ، راہگیر مشکلات سے دوچار، اہلکار منتھلی وصول کرتے ہیں، شہریوں کا الزام۔ بہاڑی کے کسان حکومتی پالیسیوں کے خلاف سراپا احتجاج، ڈپٹی کمشنر کمپلیکس تک ریلی، مطالبات کے حق میں نعرے بازی، زر اجناس کی کم قیمت پر آڑے ہاتھوں لیا، مطالبات منظور نہ ہونے کی صورت میں عید کے بعد احتجاج کی دھمکی۔ کپاس کی اگیتی کاشت کے لیے بھرپور مہم جاری، راجن پور میں سیمینار، اسپیشل سیکرٹری زراعت سرفراز احمد وقزی کی شرکت، ڈائریکٹر زراعت مہر عابد حسین، ڈپٹی ڈائریکٹر محمد آصف بھی شریک، اگیتی کاشت کے فوائد بتائے گئے۔ اچھی فصل اگائیں اور انعام پائیں، رحیم میاں خان کے کسانوں کی حوصلہ افزائی، گندم کی فی ایکڑ پیداوار کا مقابلہ، 630 درخواستیں، 439 کسان مقابلے کے لیے فائنل،
पहला इनाम 10 लाख, दूसरा 8 और तीसरा इनाम 5 लाख रुपए। पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस मुल्तान में भर्ती कांस्टेबल्स वेरिफिकेशन और स्टाम्प पेपर जमा कराएंगे। ड्राइवर के उम्मीदवार लाइसेंस ब्रांच का परफॉर्मर जमा कराएंगे। आरपीओ ऑफिस में 9 अप्रैल तक दरख्वास्तें जमा की जाएंगी। और बैलों की जोड़ी और कंधे पर हल, तरंडा में खेती बाड़ी का रिवायती तरीका, हल चलाते किसान ने दौरे कदीम की याद ताज़ा कर दी। 2 किसान भाई आज भी बैलों से हल चलाने के माहिर। किसानों का कहना है आबाओ अजदाद की रिवायत जिंदा रखी हुई है।